नाज़रीन, वफाकी वजीर फवाद चौधरी इस्लामाबाद में मीडिया से ॻाल्हि ॿोल कर रहे हो। अचो तव्हांखे लाइव ॾेखारियो। इमरान खान को हटाने की साजिश एक बैनुल-अक़वामी हुकूमत की ख्वाहिश के ऊपर तरतीब दी गई और इसमें साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ, जिनकी मुलाकातें हिंदुस्तान के लोगों से ढकी छुपी नहीं हैं, इजराइल के डिप्लोमेट से ढकी छुपी नहीं है, और ये साजिश एक ऐसी साजिश है जिसमें कि कुछ पाकिस्तान के मीडिया के सीनियर लोग भी शामिल हैं। और इसका जो दाग बेल है वो लंदन में डाली गई, हदायत जो हैं वो कहीं से आई, लेकिन नवाज शरीफ के अपार्टमेंट से ये साजिश जो है वो शुरू हुई और यहाँ पे आके वो ख़त्म हो रही है। यहाँ पे मैं ये भी वाज़ेह कर दूँ कि हम वाज़ेह कर चुके हैं, इमरान खान आखिरी गेंद तक लड़ने वाले खिलाड़ी हैं। कतई तौर के ऊपर ना तो कोई इस्तीफ़ा हमसे किसी को तवक्को भी है, ना ही हमें इस्तीफ़ा देने की ज़रूरत भी है। हम इंशाअल्लाह ताला आखिरी गेंद तक ये लड़ाई लड़ेंगे। ये लड़ाई इमरान खान की नहीं है, पाकिस्तान के अवाम की लड़ाई है, पाकिस्तान की सॉवरेनिटी की लड़ाई है, पाकिस्तान के एक आज़ाद मुल्क होने की लड़ाई है। और जब आज़ाद मुल्क होते हैं, आज़ाद खारजा पॉलिसी होती है, उसकी कीमतें हुकूमत को, उन लोगों को जो आज़ाद स्टैंड लेते हैं, देनी पड़ती हैं। पाकिस्तान में इससे पहले सिर्फ जुल्फ़िकार अली भुट्टो के दौर में एक महदूद वक्त के लिए पाकिस्तान की आज़ाद खारजा पॉलिसी हुई थी और उसके बाद अब इमरान खान के दौर में ये पॉलिसी जो है वो आज़ाद हुई है। और यहाँ के मीर जाफ़र और मीर सादिक इस वक्त उस साजिश में मसरूफ़ है जिससे हिंदुस्तान को ग़ुलाम बनाया गया था। जब हिंदुस्तान में ईस्ट इंडिया कंपनी आ रही थी तो उस वक्त भी जो मुकामी मीर जाफ़र और मीर सादिक थे, अगर उनका ताउन उन्हें ना मिलता तो ईस्ट इंडिया कंपनी हिंदुस्तान को ग़ुलाम नहीं बना सकती थी और मुस्लिम जो उस वक्त बादशाह था उसका खात्मा नहीं हो सकता था। आज भी वही हो रहा है। यहाँ पर बैठे हुए कुछ जोकर इस साजिश में शरीक है और उन्होंने इमरान खान को हटाने की एक आलमी साजिश में पॉन्स का किरदार अदा किया है। लेकिन बहरहाल पाकिस्तान के लोग इस साजिश को देख रहे हैं। इंशाअल्लाह ताला हम कतई तौर के ऊपर इस पाकिस्तान की हाकमियत के ऊपर सौदे को मुस्तरद करते हैं। हम पाकिस्तान की हाकमियत के लिए, पाकिस्तान की इंडिपेंडेंस के लिए, पाकिस्तान के लोगों के वकार के लिए, पाकिस्तान के पासपोर्ट की इज्जत के लिए इंशाअल्लाह ताला पूरी तरह खड़े रहेंगे। इमरान खान की क़यादत में पूरी पाकिस्तान तहरीके इंसाफ एक सीसा पिलाई दीवार की तरह इंशाअल्लाह खड़ी रहेगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं 4 ज़रूरी चीज़ें आपको बताना चाहता हूँ कि ये जो कम्युनिकेशन है जिसका जिक्र किया जा रहा है, जो हुकूमत को मौसूल हुआ है, जिसको चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को दिखाने की पेशकश की गई है, जिसे वफाकी काबीना के आगे दिखाया उसकी जिस्ट बताई गई है और जिसको आज नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के अंदर भी डिस्कस किया गया। इससे 4 चीज़ें बड़ी वाज़ेह हो जाती हैं। नंबर 1 तो ये है कि पाकिस्तान में हुकूमत बदलने की कोशिश की गई बैरूनी क़ुव्वत की तरफ से, ये वाज़ेह है ये लेटर पढ़ने के बाद। नंबर 2 कि जो तरीक़ा कार उस बैरूनी क़ुव्वत ने कहा कि अपनाया जाएगा, वही तरीका जो है वो बाद में अपनाने की कोशिश की गई और अपनाया गया भी है अभी तक। हालांकि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस जो है उसका उस कम्युनिकेशन के अंदर जिक्र तो ज़रूर है बार बार, लेकिन उस वक्त जब वो लेटर लिखा गया था या जब ये डिस्कशन हुई थी उस कम्युनिकेशन की, जब वो जनरेट हुई तो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस जो था वो अभी टेबल नहीं हुआ था। नंबर 3, वो बैरूनी क़ुव्वत इस बात पे भी बड़ी कॉन्फिडेंट है कि अगर पाकिस्तान में हुकूमत बदलती है तो पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी तब्दील होगी, यानी कि उनका उस फॉरेन पॉलिसी के ऊपर एक कंट्रोल का लीवर वापस आ जाएगा। ऐसे इम्प्लीकेशन यही निकलती है, ज़ाहिरी बात है। नंबर 4, ये भी एक इम्प्लीकेशन निकलती है उस लेटर से कि वो वज़ीर आज़म इमरान खान को ही समझते हैं कि पाकिस्तान की जो भी फॉरेन पॉलिसी है, जो मैं समझता हूँ कि खुद मुख्तार फॉरेन पॉलिसी बड़े अरसे बाद आई है, उसका जिम्मेदार सिर्फ इमरान खान साहब को समझा जाता है। और वो समझते हैं कि अगर ऐसा ना किया गया कि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के ज़रिए अगर हुकूमत को नहीं हटाया जाता तो फिर पाकिस्तान जो है उसके लिए मुश्किलात पैदा होंगी। मैं समझता हूँ कि ये पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात के अंदर एक बड़ी मदाखलत भी है और रजीम चेंज करने की ये कोशिश भी इसे कहा जा सकता है।
اور اگر آپ حالات کا اور وقت کا تسلسل دیکھیں تو یہ سارے جو اس کمیونیکیشن کے بعد واقعات انفولڈ ہوئے ہیں پاکستان میں سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان کی سیاسی تاریخ کے سیاہ ترین دنوں میں تاریخ میں رقم کیے جائیں گے. اور جس طرح فواد چودھری صاحب نے کہا کہ مقامی میر جعفر کبھی رجیم چینج انٹرنل کولیبریٹرز کے بغیر نہیں آتا. مقامی میر جعفر یہ ہو نہیں سکتا کہ وہ لوگ جو چند دن پہلے تک عمران خان کے ساتھ سیلفیاں کھچا رہے تھے, جو چند دن پہلے تک ان کے ساتھ بیٹھ کے ان کے قصیدے پڑھ رہے تھے, جو انہی کے ووٹوں پہ اسمبلی کے اندر پہنچے, وہ ان کے راتوں رات درجنوں کی تعداد سے ضمیر جاگ جائیں. تو یہ سارے تانے بانے ملتے ہیں. اور نہ یہ قوم اتنی بے وقوف ہے اور نہ یہ قوم اتنی بے غیرت ہے جتنا سمجھا جاتا تھا ان کو, یا کچھ لوگ سمجھتے ہیں. جو یہ سمجھتا ہے کہ یہ قوم جو ہے یہ اتنی کمزور ہے کہ وہ اس طرح بائی اسٹینڈر بن جائے گی, اور عمران خان کو 18 کروڑ عوام نے ووٹ دیے اور ایسے ہی کوئی دوسرا آ کے اس کے اوپر بیٹھ جائے گا, اس سے میری گزارش ہے کہ برِ صغیر کی پچھلے 200 سے 250 سال کی تاریخ کا ذرا مطالعہ کر لیں کہ یہ قوم کتنی غیرت مند ہے. اور انشاءاللہ تعالی جو آنے والے دن ہیں آپ اس میں دیکھیں گے کہ یہ قوم انشاءاللہ تعالی ثابت کرے گی کہ یہ عمران خان کے ساتھ اپوزیشن کو کوئی پیشکش بھی کی گئی ہے حکومت کی طرف سے, ایسا تاثر بھی دیا جا رہا ہے, ایسی خبریں بھی ہیں. ہماری طرف سے اپوزیشن کو صرف ایک ہی پیشکش ہے کہ آپ یہ ثبوت دیکھیں اور اس کے بعد آپ میں سے اگر کسی کے دل میں کوئی سوال ہے وہ پوچھیں, اور کبھی تو قومی غیرت کا مظاہرہ زندگی میں کر دیا کریں. مطلب ایک بالکل ہی میں سمجھتا ہوں کہ بغیرتی کے اوپر مبنی زندگی گزارنے کا کیا فائدہ ہے. آپ یہ دیکھیں اور اس کے بعد دیکھیں اگر آپ کی غیرت الاؤ کرتی ہے, اور تمام ایم این ایز کو بھی میں کہتا ہوں کہ اگر اس کے بعد بھی آپ کی غیرت الاؤ کرتی ہے کہ وہ عمران خان کے خلاف آپ ووٹ دیں اس کمیونٹی کے بعد, تو پھر انا للہ انا الیہ راجعون. جس طرح سے بیرونی قوتوں کے سامنے ریزسٹنس آپ شو کر رہے ہیں, یہ کس حد تک جا سکتی ہے ریزسٹنس کے پرائم منسٹر حکومت چھوڑنے کے لیے تیار ہو جائیں گے اس ساری سچویشن میں؟ نہیں, پرائم منسٹر تو آخری وقت تک لڑیں گے. ہمارا تو نو کانفیڈنس کا جو چل رہا ہے موشن وہ چل رہا ہے, اور اس میں ہم نے یہ کہا سمجھتے ہیں کہ باقی دیکھیں فیصلہ الٹیمیٹلی تو لوگوں نے کرنا. پاکستان نو کانفیڈنس موو کی تو حیثیت نہیں ہے نا, حیثیت تو یہ ہے کہ پاکستان کے عوام کیا فیصلہ الٹیمیٹلی کریں گے. اور صحیح آپ کا اور اویس کا دونوں کا سوال یہ ہے کہ ملٹری لیڈرشپ جو ہے وہ آج سارے اجلاس میں موجود تھے, اور جو آج کا نیشنل سیکیورٹی کا اعلامیہ جاری ہوگا اس میں آپ دیکھ لیں گے کہ پوری قیادت کا کیا فارن آفس کا. میں آپ کو بتا دوں یہ جو کمیونیکے آیا تھا اس کے بعد جو ڈسکشن ہوئی تھی, ہم نے جان بوجھ کے ابھی تک اس لیے روکا تھا کہ OIC کانفرنس ہو رہی تھی, OIC کانفرنس ہو رہی تھی, تو انہوں نے اس کے اوپر نہیں کیا. ابھی بھی ہم نے, آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہم نے ابھی تک کبھی کسی ملک کا نام نہیں لیا, اور اس کی وجہ ہے کہ فارن آفس جو ہے اس کا یہ خیال ہے کہ اس سے ہمارے جو انٹرسٹ ہے متاثر ہوتے ہیں, لہٰذا ہم اس کا نام جو ہے وہ نہیں لے رہے. آپ کا سوال آیا ہوا ہے, صبر کرنے جواب سننے پر. اور جو ہی وہ جو فارن آفس جو ہے وہ اپنی اس کے اوپر جو اپنی ایک تجزیہ ہے وہ وزیر اعظم سے انہوں نے شیئر کیا, اور اس کے مطابق سر یہ بتا دیں نیشنل سیکورٹی کمیٹی نے کوئی آج ڈیسیژن کیا ہے کہ جس ملک نے مداخلت کی ہے پاکستان کے معاملات میں کوشش کی ہے اس کو کوئی میسج دیا جائے گا؟ جی, ابھی جو نیشنل سیکورٹی کمیٹی کی میٹنگ آئے گی کا جو آپ کے سامنے ایک جوائنٹ کمیونیکے یا یہ سوری جو پریس ریلیز آئے گی, جو اعلامیہ آئے گا, اس میں آپ دیکھ لیں گے کہ اس میں سلامتی کمیٹی کی میٹنگ ہوئی ہے. کیا آپ کو لگتا ہے کہ آپ پہلے سے کہہ رہے ہیں کہ یہ بات ووٹنگ تک نہیں جائے گی, تو کیا آج کی میٹنگ کے بعد بات ووٹنگ تک جائے گی؟ یہ سیاسی باتیں ہیں, سیاسی فیصلے ہیں, اور انشاءاللہ تعالی وزیر اعظم عمران خان سوال کرنے کے آگاہ کیوں وفاقی وزیر فواد چودھری حماد اظہر پریس کانفرنس کر رہا ہوا. سندن چون ہو عمران خان آخری بال تائیں وڑندو. عمران خان کے دور میں ملک میں بیو دفعہ خارجہ پالیسی ڈنی وئی ہے. عمران خان کے ہٹان لئے عالمی سازش میں اڳوڻو وزیر اعظم نواز شریف ۽ ٻيا اپوزيشن اڳواڻ ملوث آهن.